अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। हयाली असम्बली के इस दूसरे सेशन में मैं अपने दिए गए मुकर्ररा वक्त में कोशिश करूंगा कि मैं आपको फ्रांस का जो इनकलाब है, फ्रेंच रेवोल्यूशन, उसके बारे में चंद गुज़ारिशात आपके सामने पेश कर सकूं। जनाब स्पीकर, हमें आज मुल्क पाकिस्तान के हालात को देखते हुए ज़रूर मुतालिया करना चाहिए 18वीं सदी में तो फ्रांस के हालात थे उनका। फ्रांस में 3 तबकात थे, यानी कि जो सोशल क्लासिफिकेशन है उसको 3 तबकात में तकसीम किया जाता था। सबसे ऊपर बादशाह और उसके चंद हवारी, उसके नीचे इशराफिया और उसके नीचे जो है ना वो आम आवाम जिनको पीजेंट क्लास कहा जाता था। मुल्क के तमाम तर वसाइल के ऊपर जो काबिज जो ग्रुप था वो ऊपर बादशाह मनार्क और उसके नीचे वाले जो कुछ क्लर्जी और जो कुछ जो थे इशराफिया के लोग, जिनकी तादाद मैक्सिमम 3 या 4% थी। वो लोग 3 से 4% लोग मुल्क के तमाम वसाइल पे काबिज थे और मुल्क का सारा जो टैक्स का जो कलेक्शन थी वो 95-96 जो फीसद लोग हैं, जो पीजेंट क्लास है, वो जो वजह पे करती थी। अब माशरती तबकात की इस जंग में, इस कश्मकश में हुआ ये कि जो इशराफिया थी, जो यानी कि मजहबी तौर पे यानी कि मजहबी इशराफिया, सियासी इशराफिया, फौजी इशराफिया और बिजनेस कम्युनिटी की जो इशराफिया है, वो जो अपने आप को एलीट क्लास कहते थे, वो 0% टैक्स पे करते थे। उनमें टैक्स की जो रेशो है वो ना होने के बराबर थी। सारे का सारा टैक्स, मुल्क का सारा जो निज़ाम था, टैक्स का जो सिस्टम था, वो सारे का सारा वो जो पीजेंट क्लास थी वो पे करती थी और उनके पास रिसोर्सेज ना होने के बराबर थे, यानी कि बिल्कुल ये उल्ट सिस्टम चल रहा था। जनाब स्पीकर, उसके बाद हमने देखा कि फ्रांस में उठने वाला जो इनकलाब है उसने फिर दुनिया की सियासत में कैसे कैसे रंग भरे, दुनिया की सियासत से शराफिया का कैसे उसने खात्मा किया। जनाब स्पीकर, मैं वक्त की नज़ाकत को समझते हुए ज़्यादा वक्त आपका नहीं लूँगा। मैं सिर्फ इस बात की तरफ, इस ऐवान की तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि आज पाकिस्तान के अवाम के ऊपर आप लोग, इस हाल में बैठे हुए जो लोग हैं, इस मुल्क की जो इशराफिया है, सियासी इशराफिया, फौजी इशराफिया, तमाम जो एलीट क्लास है, वो इस मुल्क के साथ जो हाल कर रहे हैं, ये बिल्कुल ये 100% ये वही हालात बन रहे हैं जो उस वक्त के 18वीं सदी के जो फ्रांस के हालात थे। उसके बाद आप ह्यूमन राइट्स वायलेशंस को अगर आप देखें तो बिल्कुल ये उन हालात से मुख्तलिफ नहीं है, जिस तरह से कि उस वक्त की इशराफिया जो है वो अपने ही अवाम का गला घोंटती थी, वो अपने ही अवाम को दबाती थी, वो अपने ही अवाम के ऊपर हर तरह की वो जो जुल्म बर्बरियत है उसका बाजार गर्म रखते थे। फिर एंड पे आके इसका एंड रिजल्ट जो है वो इंसानी तारीख, दुनिया की सियासी तारीख फिर उसको फ्रेंच रेवोल्यूशन के नाम से जानती है, जिसमें कि जनाब स्पीकर आपको याद होगा, आपने देखा होगा, आपने पढ़ा होगा किस तरह से फ्रांस के बादशाह जो लुई था उसको किस तरह से उसकी जो मलका थी उसको और शाही खानदान का बच्चा किस तरह से बागियों के हाथों यानी आम अवाम के हाथों मारा गया। आज हम अपने मुल्क की सियासी इशराफिया का हाल देखें, मुल्क में या मुल्क से बाहर ये सियासी इशराफिया जहां भी जाती है, इनको अवाम जूते मारते हैं, इनको अवाम गालियां देती हैं और जनाब स्पीकर याद रखें कि गाली से अगला स्टेप गोली होता है। आज अगर इन हालात को कंट्रोल ना किया गया तो मुझे डर है उस बात का कि जब पाकिस्तान की सड़कों पे खुदा न खास्ता इशराफिया का खून उस तरह से खून बहना शुरू हो जाए जिस तरह से कि फ्रांस में इशराफिया, जो हर तरह की जो इशराफिया थी, जो एलीट क्लास थी, उसका खून अब फ्रांस के अवाम ने बहाया। जनाब स्पीकर, एक और बात मैं इसी सिनेरियो के रेफरेंस से मैं करता चलूं। फ्रांस में इनकलाब लाने की सबसे बड़ी वजह भूख, अफलास। उस वक्त तक फ्रांस में इनकलाब नहीं आया जिस वक्त तक अवाम रोटी खा रहे थे, अवाम के ऊपर टैक्स लादा जा रहा था, टैक्स लगाए जा रहे थे, अवाम सहते जा रहे थे। जब अवाम के पास ब्रेड यानी रोटी के लाले पड़े, जब उनके पास खाना खत्म हुआ, जब ब्रेड खत्म हुई, तो फ्रांस में इनकलाब आया। आज इस सवाल में बैठा हुआ कोई एक बंदा भी ये कह सकता है कि पाकिस्तान की एक बिग मेजॉरिटी, ह्यूज मेजॉरिटी
60-70% سے زیادہ لوگ جو ہیں کیا وہ آسانی سے اپنا گزر بسر کر سکتے ہیں؟ بجلی کے بل دیکھیں، پیٹرول کی قیمتیں دیکھیں، ملک کے جو تمام تر ملک کا جو معاشی سسٹم ہے، ملک کا جو صنعتی سسٹم ہے وہ دیکھیں، کیا اس میں پاکستان کے عوام ان کو روٹی کے لالے نہیں پڑے؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ روٹی کے لالے ان کو ابھی بھی نہیں پڑے، ابھی بھی یہ روٹی کھا سکتے ہیں، پھر اور ٹیکس لگائیں ان پہ، پھر اور ظلم کریں تاکہ ابھی کچھ ظلم کی رات باقی ہوگی۔ اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں انف از انف، بہت ہو گیا، تو اب آپ اس کا ریورسل شروع کریں۔ اگر آپ ریورسل آج نہیں کریں گے تو یاد رکھیں کہ پھر یہ ریورسل عوام کرے گی۔ جناب اسپیکر، میں 2 یا 3 واقعات کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ خودکشی کرتے لوگ، بجلی کا بل دے کے خودکشی کرنے والے عوام، گھر کا کرایہ نہ دے سکنے کی وجہ سے خودکشی کرنے والے عوام۔ آج جناب اسپیکر، یہ ایک بات اگر آپ کی سمجھ میں آ گئی، اس عوام کی سمجھ میں آ گئی، اس اشرافیہ کی سمجھ میں آ گئی، تو شاید آنے والی خون ریزی سے پاکستان کو ہم بچا سکیں۔ اگر نہیں تو پھر میں یہی کہوں گا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جناب اسپیکر، آج کے خودکشی کرنے والے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں، ان کے دماغوں میں یہ ہے کہ ان کی جو ایڈورس، ان کے جو حالات ہیں، ان کی جو بد نصیبی ہے، اس کی وجہ یہ خود ہے، اسی لیے یہ اپنی زندگیاں لے رہے ہیں، یہ اپنی جانوں کو ختم کر رہے ہیں، یہ اپنے بچوں کو مار رہے ہیں۔ ایک لمحے کے لیے جناب اسپیکر، ایک لمحے کے لیے سوچیں، ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ ان کو اگر اس بات کا پتہ چلے، یا اس بات کا یقین ہو، یا اس بات کی طرف ان کی توجہ ہو جائے کہ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کی وجہ یہ نہیں ہے، بلکہ اس کی وجہ اشرافیہ کی کرپشن ہے، ان لوگوں کی کرپشن ہے کہ جنہوں نے اپنے اربوں ڈالر کی کرپشن کو ہضم کرنے کے لیے پاکستان کے آئین کو تبدیل کیا، پاکستان کے قوانین کو جو ہے تبدیل کیا، عدالتوں کو اپنے جوتوں کے تلووں کے نیچے روندا، اور ان کی بھوک، یعنی عوام کی بھوک کی وجہ چند اوپر بیٹھے جو مختلف لوگ ہیں ان کی کرپشن ہے، ان کی پراپرٹیز اربوں ڈالرز میں ہیں، اور عام عوام جو ہے وہ 2 وقت کی کھانا نہ کھا سکے۔ اور عوام کو جب اس چیز کا یقین ہو گیا کہ ان کے برے حالات کی وجہ یہ خود نہیں ہے بلکہ کرپٹ اشرافیہ ہے، تو پھر صرف یہ بات جناب والا آپ ذہن میں رکھیں کہ جو اپنے بچوں کو مار سکتا ہے وہ اشرافیہ کے بچوں کو چھوڑے گا، جو اپنا خون خود بہا سکتا ہے وہ کیا اشرافیہ کے ایلیٹ کلاس کو وہ چھوڑے گا؟ وہ نہیں چھوڑے گا۔ اور یہی تھا فرینچ ریولوشن، ایکچولی فرینچ ریولوشن یہی تھا کہ جب تک عوام سمجھ رہے تھے کہ ہاں ان کا قصور ہے، ان کو ٹیکس لگنا چاہیے، تو وہ سہتے جا رہے تھے۔ پھر اس وقت کی خواتین اٹھیں، اس وقت کی خواتین جب وہ اپنے بچوں کو کھانا نہ کھلا سکی، پھر وہ باہر مارکیٹ میں نکلی اور انہوں نے پھر پورے کے پورے سیاسی منظرنامے کو جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے چینج کر دیا۔ تو جناب اسپیکر، میری یہی گزارش ہے، یہی ریکویسٹ ہے کہ خدا را بس کریں، ظلم کا بازار بس کر دیں۔ ہیومن رائٹس پاکستان کے عوام کے ساتھ جو ہو رہا ہے گزشتہ چند مہینوں سے، اس کو بس کریں، اس کو بریک لگا دیں، ورنہ ڈر لگتا ہے اس وقت سے، ڈریں اس وقت سے جب اس ملک میں غریبوں کی بجائے ایلیٹ مرنا شروع ہو جائے۔ بہت شکریہ۔